वफाकी काबीना की ज़ेली कमेटी ने 190 मिलियन पाउंड्स केस में चेयरमैन पीटीआई का नाम ECL में डालने की मंजूरी दे दी। हतमी फैसला निगरां काबीना करेगी। बुशरा बीबी, शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, फराह गोगी, शहजाद अकबर और मुराद सईद के नाम भी शामिल करने की सिफारिश। कमेटी की सिफारिशात हतमी मंजूरी के लिए निगरां वफाकी काबीना को अरसाल की जाएंगी। असिस्टेंट डायरेक्टर नैब मुस्तनसर इमाम की अडियाला जेल में चेयरमैन पीटीआई से 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल से मुताल्लिक तफ्तीश। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त जमानत काबिल समाअत करार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वफाक और फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को नोटिस जारी कर दिए। साइफर एक सीक्रेट दस्तावेज था या नहीं, जस्टिस यहया अफरीदी का इस्तफसार। साइफर डीक्लासिफाई होने के बाद सीक्रेट दस्तावेज नहीं था, वकील सलमान सफदर का मुकालमा। हतमी रिपोर्ट में आजम खान से मुतालिक तफ्तीशी अफसर ने क्या कहा, जस्टिस यहया अफरीदी का इस्तफसार। आजम खान अगवा हो गए, उनकी फैमिली में मुकदमा भी अगवा का दर्ज करवाया, फिर उनका 164 का बयान आ गया। वकील सलमान सफदर के दलाइल, ऐसे फिर सच सामने आता है। जस्टिस सरदार तारिक का वकील सलमान सफदर से मुकालमा। ये हमारा जो PDM का हुकूमत था, इरादे तो बहुत अच्छे थे। हमने तो मुल्क को जमहूरी और आईनी बहरान से निकालना था, मुआशी बहरान से निकालना था। कामयाब अगर नहीं हुए तो क्यों नहीं हुए? इसलिए कि हमारा इत्तेहादी खिदमत करने के बजाय अपना जाती दुश्मनियां पे तवज्जो दे रहे। PDM हुकूमत की 16 माह इत्तेहादियों की तवज्जो जाती दुश्मनियों पर थी, इसलिए कामयाब नहीं हो सके। बिलावल भुट्टो साबिक इत्तेहादियों पर बरस पड़े। जिस सिमत में मुल्क चल रहा है, इससे मसाइल में कमी नहीं, इजाफा होगा। बुजुर्ग सियासतदान घर बैठें, मस्जिद जाएं और दुआएं करें। एतराज़ पुराने सियासतदानों पर नहीं, उनकी 70 साल पुरानी सियासत पर है, जिससे अवाम की तकालीफ बढ़ी और मुल्क को नुकसान हुआ। बिलावल भुट्टो की चतराल जलसे में घन गरज। 18वीं तरमीम से मुतालिक लीगी बयानिए पर तनकीद के तीर बरसा दिए। आसफा भुट्टो से चित्राल से नानी की नशिस्त पर इलेक्शन लड़ने की बात करने का भी ऐलान कर दिया। आम इंतखाबात से कब्ल रहनुमाओं की सियासी बैठकें बदलने लगी। मुस्लिम लीग नून ने खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी की बड़ी विकेट गिरा दी। साबिक सेनेटर वकार अहमद खान ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान कर दिया। साबिक अरकान असेंबली मुबीन आलम और मसूद आलम समेत दीगर अफराद भी नून लीग का हिस्सा बन गए। मुस्लिम लीग नून इंतखाबात में भरपूर कामयाबी हासिल करके अवाम को मुआशी तरक्की का तोहफा पेश करेगी। शहबाज शरीफ की गुफ्तगू। मुस्लिम लीग नून और MQM पाकिस्तान के दरमियान सीट एडजस्टमेंट के लिए पहली बैठक। अमीनुल हक ने सिंध भर के PP मुखालिफ तबकात को साथ मिलाने को तरजीह करार दे दिया। लीगी रहनुमा निहाल हाशमी का सिंध में अपना वजीर आला लाने का दावा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पंजाब में नून लीग समेत तमाम जमातों का डटकर मुकाबला करने का फैसला। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो का 1 दिसंबर से पंजाब में डेरे डालने का इम्कान। आसिफ अली जरदारी की सूबाई क़यादत को इंतखाबात की भरपूर तैयारी की हिदायत। दिसंबर के पहले हफ्ते में उम्मीदवारों से पार्टी टिकट की दरख्वास्तें तलब कर ली। बलोच तलबा जबरी गुमशुदगी कमीशन की सिफारिशात पर अमल दरामद केस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बलोच तलबा की अदम बाजियाबी पर निगरान वज़ीर आज़म को 29 नवंबर को तलब कर लिया। वज़ीर दिफा, वज़ीर दाखिला, सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी दाखिला को भी पेश होने का हुक्म। स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंदी पर पहुंच गई। 100 इंडेक्स पहली बार 58,000 पॉइंट्स की सतह को अबूर कर गया। मार्केट में 827 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 58,198 पॉइंट्स की सतह पर आ गया। मज़ाहमती तंजीम हमास और इसराइल में जंग में 4 रोज के वक्फे और यरगमालियों की रिहाई से मुतालिक मुआहिदा तय पा गया। इत्तलाक जुमेरात सुबह 10 बजे से होगा। हमास 7 अक्टूबर को यरगमाल बनाए गए अफराद में से 50 खवातीन और बच्चों को रिहा करेगी। जंग में वक्फे के दौरान रोजाना 12 से 13 अफराद को रिहा किया जाएगा। इसराइल मुआहिदे के तहत 150 फलस्तीनी कैदियों को छोड़ेगा, जिनमें 60 खवातीन भी शामिल हैं। 1.5 माह की खुरेज जंग के बाद कतर और मिस्र की सालिसी में हमास और इसराइल मुआहिदे पर मुत्तफिक हुए। गैर कानूनी तारकीन वतन की वापसी के लिए दूसरे मरहले का आगाज। अब स्टॉप एंड फलस्तीनी सदर का जंग में वक्फे से मुअल्लिक हमास और इसराइल के मुआहिदे का खैर मकदम। तहम फलस्तीनियों के खिलाफ इसराइली जारियत को मुस्तकिल बुनियादों पर रोकने पर जोर। इंसानी बुनियादों पर इमदाद की फराहमी और बैनुल अक़वामी क़वानीन के मुताबिक फलस्तीनी इलाकों से सहूनी कब्जा खत्म हो जाना चाहिए, ताकि फलस्तीन खुद मुख्तार और आज़ाद जिंदगी गुजार सकें। एक तरफ मुज़ाकरात, दूसरी तरफ सहूनी अफवाज की मुसलसल बमबारी। 24 घंटे में मजीद 100 फलस्तीनी शहीद। हमास सरबराह इस्माइल हानिया का पोता भी शहीद। गुज़िश्ता दिनों पोती भी बमबारी में जान की बाजी हार गई थी। मजीद 2 सहाफ़ी इसराइली जारहियत की भीड़ चढ़ गए। शुहदा की तादाद 14,100 तक जा पहुंची। सेहूनी फौज ने अल-शिफा और इंडोनेशियन के बाद उर्दन का फील्ड अस्पताल भी खाली करने की धमकी दे दी।
اسرائیل کی شمالی غزہ میں اپنے گولانی بریگیڈ کے یونٹ کمانڈر کی ہلاکت کی تصدیق۔ غزہ میں زمینی کارروائی کے دوران حماس سے لڑائی میں سہونی افواج اب تک 71 فوجیوں کی ہلاکت کی تصدیق کر چکی، تاہم مزاحمتی تنظیم حماس کے مطابق سہونی فوجیوں کی ہلاکتوں کی تعداد تصدیق کی گئی اموات سے کئی گنا زیادہ ہے۔ سپریم کورٹ میں سابق صدر پرویز مشرف کے خلاف خصوصی عدالت کے فیصلے سے متعلق کیس کی سماعت۔ مکمل انصاف کا اختیار صرف سپریم کورٹ کو آئین نے دیا ہے۔ خصوصی عدالت پنجاب میں تھی اور نہ ہی ملزمان وہاں کا رہائشی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ درست بھی ہو تو دائرہ اختیار نہ ہونے پر برقرار نہیں رہ سکتا۔ فیصلہ آئین کے خلاف ہو تو بھی متعلقہ عدالت سے ہی رجوع کرنا لازمی ہے۔ حیران کن ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے دائرہ اختیار کیسے تسلیم کر لیا۔ چیف جسٹس کے ریمارکس۔ پی ٹی وی اور پارلیمنٹ حملہ کیس میں اہم پیش رفت، تفتیشی افسر کا اسد عمر کے خلاف کیس واپس لینے کا بیان۔ اسد عمر کی گرفتاری مطلوب نہیں، تفتیشی افسر کا ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں موقف۔ پولیس بیان پر اسد عمر کے وکلاء نے درخواست سے ضمانت واپس لے لی۔ عدالت نے تفتیش افسر کے بیان کی روشنی میں اسد عمر کی درخواست سے ضمانت نمٹا دی۔ شوکت یوسف زئی کا اپنی حراست اور آف لوڈنگ کو پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ سابق وزیر خیبر پختونخوا نے عمرے کی سعادت کے لیے سعودی عرب روانگی کے وقت پشاور ایئرپورٹ پر طیارے سے آف لوڈ کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ غیر قانونی تارکین وطن کی واپسی کے لیے دوسرے مرحلے کا آغاز۔ اب سٹاپ اینڈ سرچ مہم کے تحت گرفتار ہونے والے غیر ملکیوں کو ملک بدر کیا جائے گا۔ نگراں وزیر اطلاعات بلوچستان جان اچکزئی نے اعلان کر دیا۔ حیدرآباد میں ڈکیتی کی بڑی واردات، مسلح ملزمان نے تاجر سے 2 کروڑ روپے اور 3 کروڑ کے طلائی زیورات لوٹ لیے۔ تاجر قاسم آباد میں کار میں پیٹرول ڈلوانے رکا تو ملزمان کار میں بیٹھ گئے اور تاجر کو اپنے ساتھ لے گئے، جس کے بعد ملزمان نے کار سوار افراد کو بھٹائی نگر کے قریب اتارا اور فرار ہو گئے۔ تاجر کی گاڑی وادھوا کے قریب سے مل گئی۔ کراچی کے شہری اپنے ہی محافظوں کے نرغے میں، اورنگی ٹاؤن میں تاجر کے گھر ڈکیتی کی تحقیقات میں چشم کشا انکشافات۔ ڈکیتی میں ملوث ڈی ایس پی عمیر بجاری کا 1 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ تفتیشی افسر سے آئندہ سماعت پر پیش رفت رپورٹ طلب۔ ڈی ایس پی کے خلاف ڈیفنس کے جوس سینٹر میں لوٹ مار کی تحقیقات جاری۔ ڈیفنس لاہور میں گاڑی کی ٹکر سے 6 افراد کی ہلاکت کا کیس۔ عمر کے تعین کے لیے ملزم افنان شفقت کا پنجاب فورینزک سائنس ایجنسی ٹیسٹ کر لیا گیا۔ ملزم کے والد محمد شفقت نے ضمانت قبل از گرفتاری کروا لی۔ انویسٹیگیشن پولیس کے مطابق ملزم کے ساتھ کار میں سوار لڑکے ابراہیم کو بھی حراست میں لے لیا گیا۔ سعد اور علی کی گرفتاری کے لیے چھاپے۔ چکوال کے مدرسے میں کم عمر طلبہ سے زیادتی کا کیس، گرفتار ملزمان عدالت میں پیش۔ ملزم ریشان اور انیس کا مزید 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور، دونوں ملزم پولیس کے حوالے۔ ملک میں 3 روز کے دوران دوسری جگہ سے گیس دریافت۔ تھر کے بعد سندھ کھیواڑی کی فیلڈ سلیمان 1-2 سے بھی گیس کے نئے ذخائر دریافت۔ او جی ڈی سی ایل نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو خوشخبری سنا دی۔ پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ میں مختلف اقسام کی کامیاب پیوندکاری کا تجربہ۔ ڈاکٹرز نے مریض کو مردہ خاتون کا جگر ٹرانسپلانٹ کیا، مریض کی حالت خطرے سے باہر قرار۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 75 پیسے سستا، قیمت 286 روپے 50 پیسے ہو گئی۔ انٹر بینک 66 پیسے کمی سے ڈالر 285 روپے 13 پیسے کا ہو گیا۔ سونا کی قیمت میں بھی 900 روپے اضافہ، فی تولہ 2,16,500 روپے کا ہو گیا۔ دورہ آسٹریلیا کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم کا کیمپ کل سے راولپنڈی میں شروع ہوگا۔ اسکواڈ میں موجود کھلاڑی آج رپورٹ کریں گے۔ قومی ٹیم 30 نومبر کو آسٹریلیا روانہ ہوگی۔ سیریز کا آغاز 14 دسمبر کو پہلے ٹیسٹ سے ہوگا۔ آئی سی سی نے ون ڈے پلیئرز کی نئی رینکنگ جاری کر دی۔ بھارتی بیٹر شبمن گل کی پہلی اور بابر اعظم کی دوسری پوزیشن برقرار۔ جنوبی افریقن کیشو مہاراج کا بالرز میں پہلا نمبر برقرار۔ آسٹریلین جوش ہیزل وڈ 1 درجے ترقی کے بعد دوسرے نمبر پر آ گئے۔ شاہین شاہ آفریدی 1 درجے ترقی کے بعد 90 نمبر پر پہنچ گئے۔ سندھ پریمیئر لیگ کا آغاز 14 دسمبر سے کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں ہوگا۔ 6 ٹیمز کے درمیان 19 میچز کھیلے جائیں گے۔ شاہد خان آفریدی، عبدالرزاق، شاداب خان اور شرجیل خان جیسے سٹار کرکٹرز ان ایکشن ہوں گے۔ افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی بلاول بھٹو ہوں گے۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 کے کوالیفائر میچ میں ارجنٹینا نے برازیل کو شکست دے دی۔ میچ کے دوران پولیس اور شائقین میں جھڑپیں۔ ارجنٹائن کپتان لیونل میسی کی میدان چھوڑ کر فینس کی مدد کی کوشش، لیکن اسٹیڈیم کی باؤنڈریز پر رکاوٹیں بیچ میں آ گئیں۔ مائیکروسافٹ بانی اور دنیا کی امیر ترین شخصیت بل گیٹس گٹر میں اتر گئے۔ برسلز میں سیوریج نظام کا جائزہ لیا۔